सैयद जिब्रान अपनी छोटी सी फैमिली के साथ खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे थे। उनकी बीवी रुखसाना उनके हर दुख सुख की बेहतरीन साथी थी और कुदरत ने उन्हें 5 खूबसूरत बच्चों से भी नवाजा था। पहले 3 बेटे उमर, बिलाल, इब्रार और फिर 2 बेटियां समरा और नमरा। तालीम हासिल करने के बाद तीनों बेटे बरसरे रोज़गार हो चुके थे और जिब्रान साहब रिटायर्ड लाइफ का मज़ा उठा रहे थे। बड़ी बेटी समरा का रिश्ता वो अपनी बहन के घर कर चुके थे, जबकि निमरा की अभी कहीं बात नहीं चली। जिंदगी इसी तरह पुरसुकून अंदाज से चल रही थी कि एक कार हादसे में जिब्रान साहब और उनकी अहलिया रुखसाना बेगम चल बसे। उनका छोटा सा घर जिसे आंधियों की जद में आ गया। अब वो 5 बहन भाई एक दूसरे का सहारा थे। माँ बाप के गुजर जाने के बाद उमर, बिलाल और इब्रार ही अपनी बहनों के लिए मजबूत साहिबान थे। वालिदैन की पहली बरसी गुजरते ही पुप्पो ने समरा को रुखसत करने की बात कर डाली। रुखसाना ने हर समझदार माँ की तरह अपनी बेटी का अच्छा खासा जहेज तैयार कर रखा था। बाकी तैयारी निमरा ने पुप्पो और खाला वगैरह की मदद से कर ली और यूं एक दिन समरा अपनी पुफीजाद जुबैर की दुल्हन बनकर उनके घर आ गई। जुबैर आर्मी में कैप्टन था। शादी के इब्तदाई बरस उन दोनों ने इकट्ठे गुजारे। जुबैर की पोस्टिंग जहाँ भी होती वो समरा को साथ ले जाता। एक बरस के अंदर जोया की सूरत में उनके छोटे से खानदान में खूबसूरत सा इजाफा भी हो गया। दोनों मियाँ बीवी बेटी को पाकर बहुत खुश थे। जुबैर को तो अपनी बेटी के सिवा कुछ दिखाई ही नहीं देता था। इसी दौरान पुप्पो की तबीयत खराब रहने लगी थी, लिहाजा उनके पास किसी और का होना बेहद ज़रूरी था। सो अब जुबैर ने फैसला कर लिया कि समरा और जोया घर में रहें ताकि उसकी माँ का भी दिल लगा रहे और उनकी जानिब से बेफिक्री भी रहे। जोया 2 बरस की हो चली थी। जुबैर महीने में 1-2 बार घर आता। समरा को नगर नगर घूमने की और आज़ाद की आदत पड़ चुकी थी। सो अब घर में उसका जी नहीं लगता था। वो अक्सर जुबैर से कहती थी कि वो उसे भी अपने साथ ले जाए, मगर वो इस बात पर हमेशा खफा सा हो जाता। अक्सर उस बात पर उनकी हल्की फुल्की झड़प भी हो जाती। नमरा उसे अक्सर समझाती, देखो समरा, वो तुम्हारी सास ही नहीं पुफी भी है। तुम बीमारी की हालत में उन्हें छोड़कर चली जाओगी तो जुबैर भाई को बहुत बुरा लगेगा। वो अपनी जगह बिल्कुल ठीक है, मगर खुदगर्द समरा को सिर्फ अपने बारे में ही सोचना आता था। कुछ अरसा कबल जब जुबैर आर्मी की तरफ से बैरून मुल्क गया तो वापसी पर उसे अच्छी खासी रकम मिली, जिसे वो अपनी माँ के नाम पर जमा करवाना चाहता था, क्योंकि माँ ने अब्बू की वफ़ात के बाद बड़ी मुश्किलात झेल कर उसे पाला था। मगर इस बात पर समरा ने हंगामा खड़ा कर दिया और रूठ कर में के जा बैठी। तो पुप्पो ने खुद ही जुबैर को इस बात पर रजामंद किया कि वो ये रकम समरा के नाम पर जमा करवा दे। जुबैर ने आधी रकम उसके और आधी रकम माँ के नाम पर जमा करवाई। उसके बाद तो जैसे समरा को पुप्पो से जिद ही हो गई। वो हर वक्त जुबैर से कहती कि वो यहाँ नहीं रहना चाहती। इसी तरह एक अजीब सिलसिला शुरू हो गया। समरा के मोबाइल पर किसी अनजान शख्स की कॉल्स और मैसेजेस आने लगे। घर में फारिग रहने वाली समरा के हाथ एक मशगला आ गया। वो उसके मैसेजेस के जवाब देती। फिर धीरे धीरे दोनों में काफ़ी बेतकल्लफ़ी से बातें भी होने लगी। रफ्ता रफ्ता ये बातें इतनी बढ़ती चली गई कि बात मुलाकातों तक जा पहुंची। अयान नामी ये लड़का शादीशुदा नहीं था। वो अच्छा खासा खुश शक्ल था। जुबैर की गैर हाजिरी का फ़ायदा उठाते हुए समरा अक्सर उसे ऐसे वक्त में घर बुला लेती जब पुप्पो के सोने का वक्त होता। उसे एहसास नहीं था कि वो अपने शोहर से कितनी बड़ी खयानत कर रही है। समरा, अब तो मैं तुम्हारे बगैर जीने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। जब मैं ये तसव्वुर करता हूँ तो घबरा जाता हूँ। जब जुबैर को तुम्हारी परवाह ही नहीं तो उसे छोड़ दो। मैं तुमसे शादी करूँगा और कभी तुम्हें अपनी आंखों से ओझल नहीं होने दूंगा। अयान की मीठी मीठी बातों का जादू सर चढ़कर बोलने लगा था। यही वजह थी कि उसने ये इंतहाई कदम उठाया कि वो अपना घर छोड़कर भाइयों के घर आ गई। अलबत्ता उसने अयान को ये ज़रूर कहा कि वो जोया को नहीं छोड़ सकती। तुम फिक्र ना करो, पहले हम शादी कर लें, फिर इसे भी अदालत के ज़रिए हासिल कर लेंगे। वो उसे मोहब्बत के जाल में जकड़ रहा था। भाइयों के घर आकर समरा की एक ही रट थी कि मुझे जुबैर के घर नहीं रहना, मैंने जुबैर से तलाक लेनी है। देखो समरा, जब तक तुम हमें वजह नहीं बताओगी कि क्यों तलाक लेना चाहती हो, हम कैसे जुबैर से कहें? आखिर बात क्या है? अगर उसने तुम्हारे साथ कोई ज़्यादती की है तो बताओ, हम खुद उससे निपट लेंगे। उमर भाई और बिलाल भाई उससे पूछ पूछ कर हार गए थे। वजह तो उसने अब तक किसी को नहीं बताई थी। ठीक है निमरा, आपको बता देगी, उसने फैसला कुन लहजे में कहा। आखिर सबको पता चलना ही था। जब उसने निमरा को सारा मामला बताया और निमरा के ज़रिए भाइयों को पता चला तो जैसे घर में क़यामत बर्पा हो गई। बिलाल तो उसे घर में रखने को भी तैयार ना था, मगर उमर भाई मामला फहम इंसान थे। उन्हें अपनी इज़्ज़त और वालिदैन की नेक नामी जान से
بڑھ کر عزیز تھی۔ سو انہوں نے بلال کو بڑی مشکل سے خاموش رہنے پر راضی کیا تھا۔ وہ تو سمرہ کو دیکھتے ہی نفرت سے منہ پھیر لیتا۔ اسی دوران خاندان کے معزز بزرگ بھی اپنی سی کوشش کر بیٹھے تھے کہ وہ اپنے گھر واپس چلی جائے، اور جب تمام تر کوششیں رائگاں گئی تو ایک دن زبیر خود آ گیا۔ سمرہ، خدا کے لیے ایسا مت کرو، اپنے ہی ہاتھوں سے اپنے آشیاں کو اجاڑنا کہاں کی عقل مندی ہے؟ امی جان کا رو رو کر برا حال ہے۔ اوہ، تو اب بھی تمہیں اپنی ماں کی فکر یہاں کھینچ لائی ہے، وہ طنزیہ انداز میں بولی۔ کیا تمہیں زویا کا بھی خیال نہیں؟ ایان نے کہا ہے کہ اسے زویا کو اپنے ساتھ رکھنے پر کوئی اعتراض نہیں۔ خوش فہمی ہے تمہاری، وہ تمہیں بھی زیادہ دن نہیں رکھے گا۔ تو زویا کو تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، تم بہت پچھتاؤ گی، زبیر نے اسے بے بسی سے دیکھتے ہوئے کہا اور واپس چلا گیا۔ پھر اس کی محبت نفرت میں بدل گئی اور اب وہ اسے چھوڑنے پر آمادہ تھا، مگر شرط تھی کہ وہ رقم جو اس نے سمرہ کے نام پر جمع کروائی تھی وہ واپس کر دے، کیونکہ اس پر صرف اور صرف اس کی بیٹی کا حق تھا، نہ کہ سمرہ جیسی بے وفا عورت کا۔ میں تم سے طلاق بھی لے لوں گی اور رقم بھی میرے پاس رہے گی، یہ میرا وعدہ رہا، ایک شب سمرہ نے اسے کڑے انداز میں کہا تھا۔ اگلے ہی دن اس نے کورٹ میں خلا کا مقدمہ دائر کر دیا، جس میں وہ فتح یاب بھی ہوئی، اور عدت کی مدت پوری ہوتے ہی عمر بھائی نے اس کا نکاح ایان کے ساتھ کرا دیا۔ آج سے ہم سب تمہارے لیے مر گئے ہیں، تمہارا اس دنیا میں کوئی نہیں، اب کبھی اس گھر کی طرف پلٹ کر نہ دیکھنا۔ عمر بھائی نے اسے ان الفاظ کے ساتھ رخصت کرتے ہوئے کہا تھا، اور اسی طرح سمرہ کی نئی زندگی کا آغاز ہو گیا۔ ایان جب اسے لے کر اپنے گھر داخل ہوا تو وہ ایک لمحے کو اس گھر کے کچے صحن اور پرانے زمانے کے بنے قطار کمروں کو دیکھ کر اس کا دل بہت خراب ہوا۔ گھر میں ایان کے ماں باپ اور 3 بہن بھائی بھی تھے، جنہوں نے اس کا بھرپور استقبال کیا۔ جانتے تھے کہ موٹی اسامی ہے، سو آؤ بھگت کی گئی۔ جلد ہی وہ ان سب سے گھل مل گئی۔ ایان تو تھا ہی اس کا دیوانہ، مگر نند اور دیور بھی اسے بھابھی بھابھی کہتے نہ تھکتے تھے۔ انہی خوشیوں میں 3 ماہ کا عرصہ گزر گیا۔ جب محبت کا خمارہ کچھ مدھم ہوا تو سب سے پہلے اسے زویا کی یاد آئی۔ نہ جانے پھپھو اسے کس طرح رکھتی ہوں گی، وہ تو میرے ساتھ سونے کی عادی تھی، طرح طرح کی سوچیں دل میں برقرار رکھتی۔ ایان، اب ہمیں زویا کے لیے کوشش کرنی چاہیے، ایک شام اس نے کہا۔ اوہو بھائی، کچھ پل انجوائے تو کر لینے دو، اسے بھی لے آئیں گے، وہ کسی غیر کے پاس نہیں، اپنے باپ کے گھر میں ہے۔ اسی طرح کی جھوٹی تسلیوں میں کچھ ماہ اور گزر گئے۔ اسی دوران اس کے ساس سسر نے ایان کی مدد سے کمال مہارت سے ایک بڑی رقم اس سے حاصل کر لی تھی، جس سے اس کے گھر کا نقشہ ہی بدل دیا گیا تھا۔ نیا کچن، نیا باتھ روم اور صحن میں ماربل لگوایا لیا گیا، جبکہ کمرے بھی خوب آراستہ کر لیے گئے تھے۔ ارے بھائی، الگ پلاٹ کیوں لینا ہے، یہ گھر تمہارا ہی تو ہے، آخر کو اس میں تمہارا پیسہ ہی تو لگنا ہے، ساس بڑی خوش آمدی لہجے میں کہتی۔ اور کیا ہم اپنی بھابھی کو اس گھر سے جانے دیں گے؟ دیور بھی لاڈ کرتے، وہ تو ان چاہتوں پر نازوں سے ہو جاتی، اور اسے ہمیشہ یہی خیال آتا کہ اس نے دوسری شادی کرنے کا کیا خوب فیصلہ کیا ہے۔ وہ خود بھی تو تمام کشتیاں جلا کر آئی تھی، سو اس کی کوشش ہوتی کہ ہر طرح سے سب کا خیال رکھے۔ اس کے دیور اس سے جتنی رقم مانگتے وہ ایک دم ان کے ہاتھ پر رکھ دیتی۔ اسی طرح اب اس کے پاس بہت کم رقم بچی تھی، سو وہ کچھ محتاط ہو گئی تھی، تو جیسے ہی اس نے احتیاط برتنا شروع کی تو رویے تیزی سے بدل